2 दिन बकाया, एक दिन इस तरह बकाया कि आदम अगर इस दरख्त का फल खा लोगे तब तुम जो है जन्नत से कभी निकाले नहीं जाओगे, तुम फरिश्ता बन जाओगे। नहीं समझ मेरी बात, तुम जो है अच्छा बने रहोगे, इसलिए अल्लाह ने तुमको मना किया है। इसलिए ऐ आदम इसकी बात को मत मानो, अल्लाह की बात को मत मानो। अल्लाह ने इसलिए मना किया है कि इस दरख्त का फल खा लोगे तो कभी तुम बाहर नहीं निकाले जाओगे, तुम फरिश्ता बन जाओगे। आदम अलैहिस्सलाम भी भोले भाले इंसान सोचे कि ठीक है इब्लीस ऐसा कह रहा है। यहाँ पर रुक करके एक मसला मैं आपको बता दूं, कभी कभी ऐसा होता है गांव समाज में भी देखिएगा, और खास तौर से राजनीति करने वाले ये भी याद रखिए, और खास तौर से समाज के आदमी, कभी कभी भोला माड़ी का आदमी आपके साथ रहेगा, उठना बैठना आपका साथ रहेगा, और कभी कभी वो ऐसा गंदा मसला बता देगा, गंदा मशवरा दे देगा, वो आपको डुबो देगा। वो आप ये सोचेगा मेरा साथी है, नहीं वो आपका साथी नहीं है। आपको अगर वो बोल रहा है कि ये ट्रैक्टर ले लो, जो बेकार ट्रैक्टर है, सड़ा हुआ ट्रैक्टर है, यानी अगर आपका साथी भी कभी कभी ऐसा ऐसा मशवरा दे देगा जो आपकी भलाई को नहीं चाहता है, वो जाहिर में लगेगा कि हार दोस्त हार खूब भालो, हाँ खूब भालो पाता कोई एक ने भी आपको ले लो हार बेटा के, नहीं समझ, इस तरह मशवरा देगा। लेकिन वो अंदर अंदर जो होता है वो बड़ा बदमाश होता है, वो वही इब्लीस का वो साथी है जो आपको जाहिर तौर पर अच्छा तो बोलता है वो, लेकिन अंदर में उसका क्रोध भरा हुआ है। वो ये चाहता है कि ये भी हमारे जैसा गरीब बन जाए। इब्लीस ने भी यही चाहा कि ऐ आदम इस दरख्त का फल खा लो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है दरख्त का फल खा लिए, और जैसे दरख्त का फल खाना था मेरे अजीज साथियों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और माँ हव्वा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत आदम और माँ हव्वा के जिस्म से ऊपर, जिस्म के ऊपर वतर जिसको बोलते हैं, उसके जिस्म से तमाम कपड़ा उतर करके नंगा हो गए। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने पहले कहा था कि ऐ आदम इस दरख्त का फल मत खाओ, इस दरख्त का फल खाओगे तो खाने के बाद जो है ये नुकसान होगा। नुकसान नहीं बयान किया है, लेकिन मत खाना। लेकिन इब्लीस के कहने पर आदम और हव्वा दरख्त का फल खाए, और खाते ही उसका जिस्म का कपड़ा उतर गया, नंगा हो गया। यहाँ पर रुक करके एक मसला मैं आपको समझा दूं, मसले बहुत निकाला जा सकता है। एक मसला, हजरत आदम अलैहिस्सलाम का दरख्त का फल खाना और खाने के बाद जिस्म का नंगा होना, और नंगा होने के बाद पता ये चला कि इस सरजमीन में भोला बाड़ी में या कुमट्टी में या मझेरी का कोई भी आदमी अगर अल्लाह का हुदूद पामाल किया जाए, अल्लाह के हुदूद को लांघ दिया जाए, अल्लाह के हुदूद को ना माना जाए, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं नहीं बोल रहा हूँ बल्कि शरीयत की तमाम किताबों को उठा करके देख लीजिए कि जो आदमी गुनहगार है, याद रखिए, जो आदमी गुनहगार है अल्लाह तबारक व तआला उसके दुनिया के अंदर भी उसे नंगा करेगा, और मरने के बाद भी उसे अल्लाह तबारक व तआला नंगा कर देगा। गुनहगार आदमी को, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जिस्म से कपड़ा उतार दिया, उतर गए, और उतरने के बाद हजरत लिखते हैं किताबों के अंदर, तफसीर के अंदर, कि हजरत आदम माँ हव्वा दोनों जो है जन्नत के पत्ता को लेकर के अपने शर्मगाह को, अपने जिस्म को ढकने लगे। क्या करने लगे? अपने जिस्म को ढकने लगे। पता ये चला कि हजरत आदम ही नहीं बल्कि इस दुनिया में चाहे जितने भी आदम की औलाद हैं, याद रखिएगा, इस दुनिया में आदम के जितने भी औलाद हैं, चाहे वो मर्द की शक्ल में हो चाहे वो औरत की शक्ल में हो, आदम के जो औलाद हैं उनके अंदर शर्म आना ये तखलीकी बात है, ये आदमियत की आदमियत है कि जिस आदमी के अंदर अगर हया ना हो, शर्म ना हो, बेहया हो, वो आदमी आदमी नहीं है, वो मानुस नहीं है, बल्कि वो जानवर हो जाता है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की इस सिफत से पता चल रहा है। लेकिन अजीज साथियों, कहने का मतलब ये है कि आज हम आदम अलैहिस्सलाम के औलाद हैं, और होने के बावजूद भी हमारी बच्चियों की कपड़ा, हमारी माँ बहन का लिबास, हमारे नौजवानों का जिन्स जो है अपने शर्मगाह से नीचे उतरना। मैं खुद शहर का रहने वाला हूँ, इसलिए हमें कोई ना बताए कि नौजवान का लिबास कैसा आ चुका है। मैं शहर का रहने वाला हूँ और देहात में भी रहता हूँ। आज से 15 साल पहले
یہ ہماری ماں اور بہن جو شیر شاہ آبادی بیٹھی ہوئی ہے، 15 سال پہلے کی بات میں بتا رہا ہوں آپ کو. آج سے 15 سال پہلے میں مہاراج پور میں خدمت کر رہا ہوں. 15 سال پہلے یہ کمٹی کی عورت، بھولا باڑی کی عورت، منجھیلی کی عورت، لونگا پور کی عورت، نیم پور کی عورت، اسلام پور کی عورت، کوئیا کی عورت، رانی باڑی کی عورت، جتنے بھی عورتیں تھیں ان کا ایک نقاب ہوتا تھا. نقاب ہوتا تھا، اور وہ نقاب معلوم کیسا ہوتا تھا؟ یہاں پر چون بنا ہوا، یہاں پر الگ، یہاں پر پورا جسم جو ہے ڈھکا ہوا رہتا تھا. میں خود دیکھا ہوں. اور بیل گاڑی سے ہماری ماں اور بہن جایا کرتی تھی. ہماری بوڑھی ماں بڑی بڑی چادروں میں اوڑھ کر کے گھوما کرتی تھی. تو ہماری بوڑھی ماں آج تک وہ باحیا ہے. آج تک ہماری ماں باحیا ہے. آج بھی چادر کا استعمال ہو رہا ہے. لیکن اس سے آگے بڑھ کر کے میں نوجوان عورتوں سے، آپ کی ماں، آپ کی بہن، میری بھی ماں ہے، میری بھی بہن ہے. میرے عزیز ساتھیوں، آدم علیہ السلام ننگا ہونا پسند نہیں کیے تھے، کیونکہ آدمیت یہ خیالات، اور اس میں مسلمانوں کی بات نہیں بلکہ جو آدم کا اولاد ہے ان کی بچیاں جو ہے وہ ننگی گھومنا یہ پسند نہیں کرنا چاہیے. یہ بے حیائی ہے. جیسے کہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ آدمی اگر بے حیا ہو جائے تو ہو جانے کے بعد وہ جو چاہے کرے. بے حیا ہونے کے بعد وہ جو چاہے کرے. میرے عزیز ساتھیوں، میں یہ واقعہ بیان کرنے کے بعد، اور قرآن کے اندر جو واقعات تمام پڑی ہوئی ہیں، چاہے کسی کا بھی واقعات ہوں، آج ہماری ماں اور بہن اگر ننگی ہو رہی ہے اس میں آپ کا بھی ہاتھ ہے، ہمارا بھی ہاتھ ہے. آپ کی بچیاں، آپ کی ماں، ہماری بہن، ان کے لباس جو ہے، آج ہمارا نوجوان دلی سے آنے کے بعد اپنی بچی کو ایک ڈریس نکلا ہے، بولنا نہیں چاہیے، بڑی گندی ڈریس، مچھردانی کے جیسا، جس میں بالکل نظر آتا ہے. ہماری ماں اور بہن، اور کچھ ایسے بھی دیکھیں جو تھوڑا سا پیسہ والا شیر شاہ آبادی ہو گیا. اگر وہ پیسہ والا اگر ہو گیا، آپ اپنی بیوی کو نقاب ختم، ایک تو شال اڑا لیتا ہے، ہلکا سا دوپٹہ لے لیا اور لے کر کے چلنا چالو کر دیا. میرے عزیز ساتھیوں، میرے دوستو، یہ آدمیت کی بات نہیں ہے. آپ ایسے اچھے کہلانے والے نہیں ہیں. 15 سال پہلے یہی وہ شیر شاہ آبادی قوم، جن کے گھروں کے اندر جن کی ماں اور بہن نکلتی تھی، بڑے پردے کے ساتھ نکلتی تھی، آج ہماری ماں اور بہن، میں سب کو نہیں بول رہا ہوں جو ایسا کر رہی ہے، میں سب کو یہ بات بول رہا ہوں کہ آپ اگر ایسا کرتی ہو، آپ آدمیت کے اندر نہیں ہے. آپ آدم کے اگر اولاد ہیں تو جس طرح حضرت آدم علیہ السلام، میری ماں حوا رضی اللہ تعالی عنہا، جنت میں لباس اترنے کے بعد اپنے جسم کو پتہ سے ڈھکتی تھی. کس سے؟ پتہ سے. کتابوں کے اندر بات ہے بھائی، پتہ سے ڈھکتی تھی، اور ڈھکنے کے بعد اپنے جسم کو ڈھکنا وہ پسند کرتی تھی. انہیں پتہ تھا کہ اللہ ہمیں ننگا ہونا میں پسند نہیں ہوتا ہوں، پتہ سے ڈھک رہی تھی وہ. لیکن میرے عزیز ساتھیوں، آج اللہ نے ہمیں لباس دیا ہے، اللہ نے لباس دیا ہے، لیکن لباس ہو کر کے بھی اگر ہم اپنے جسم کو ابھاریں، جسم کو نگھاریں، جسم کو ہٹائیں، اپنی بچی کو الٹی اور بے پردگی والے اگر کپڑا پہنائیں تو کیا ہم آدم کی اولاد کہلانے کے لائق ہیں؟ نہیں میرا عزیز ساتھیوں. بڑی افسوس کی بات ہے، آج 6 مہینہ سے لے کر کے 7 مہینہ سے لے کر کے آج اس سرزمین پر ایسا جلسہ ہونے کے توفیق نہیں ہوا تھا. میرے عزیز بھائیوں، سامنے میں بیٹھے والے آپ لوگ بہت خوش نصیب ہیں کہ ایسے لاک ڈاؤن کے موقع پر بھی ہم جیسے چھوٹے موٹے مولوی کو بلا کر کے حدیث اور قرآن سن رہے ہیں. آپ بہت ہی خوش نصیب لوگ ہیں، خاص طور سے بھولا باڑی کے. اور اس قسم کا جلسہ آج میں لگتا ہے کہ 6 یا 7 مہینہ کے بعد کر رہا ہوں اس طرح جلسہ، کیونکہ پرمیشن نہیں مل رہا ہے. آپ کو پرمیشن نہیں دیا جا رہا ہے. اور آگے بڑھ کے میں بول دوں یہ کہ 6 مہینہ پہلے اللہ کی طرف سے غضب و قہر، عذاب، جو بھی الفاظ استعمال کر لیجئے، اللہ کی ناراضگی، اللہ کی پھٹکار، اللہ کی مار ہم پر ایسی آئی کہ لاک ڈاؤن کے موقع پر رمضان المبارک کا مہینہ گزرا، مسجدیں ہماری خالی تھی، ہمیں تراویحوں کے